बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन गिरामी। एक सवाल इन दिनों में बड़ी कसरत के साथ पूछा जाता है और मुझे भी 2-3 स्टूडेंट्स ने भी और कुछ दोस्तों ने ये बार बार सवाल पूछा कि सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन को इन अय्याम में बुरा भला जो कहा जाता है अक्सर उसके वाक़यात सुनने को मिलते हैं। एक दोस्त ने मेरे साथ एक वीडियो भी शेयर की जिसमें सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन में से बाद हस्तियों को बहुत बुरे अल्फाजों के साथ उनका जिक्र किया जा रहा था। लिहाजा आज हम ये देखेंगे कि सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन के जो इख्तिलाफ़ात थे, ये सैयदना अली और अबू बकर उमर और उस्मान के बीच में क्या इख्तिलाफ़ात थे, या अहले बैत और बनु उमैया के बीच में क्या इख्तिलाफ़ात थे, जिस वजह से ये ज़ाहिर किया जाता है कि शायद इनमें आपस में दुश्मनियाँ थीं। हक़ाइक़ को जब हम देखते हैं तो हमें ये मालूम होता है कि कोई हमें ऐसी बात नज़र नहीं आती। हम अगर आगाज़ की बात करें तो नबी करीम अलैहिस्सलाम सन 11 हिजरी में इस दुनिया से तशरीफ़ ले जाते हैं और सैयदना हसन व हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हुमा बितरतीब 8 और 7 साल की उम्रों में हयात थे। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में सैयदना अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जो मामला खिलाफत का बना और जिसको आज इतना हाईलाइट करके और सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बहुत बुरे लफ्ज़ों से याद किया जाता है और फिर सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर भी तबर्रा किया जाता है। हालांकि जब वो एक मामला हुआ था और सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन के बीच में वो तय हो गया तो सैयदना अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ के हाथ पे बैत कर लेते हैं। तो जब सैयदना अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बैत कर लेते हैं तो फिर तो ये बात ही ख़त्म हो गई, इसलिए कि हमारा तो ईमान सैयदना अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में ये है कि आप किसी मसलत का शिकार नहीं हो सकते। अल्लाह ताला ने आपको जो क़ुव्वत दी थी, जो ताकत दी थी, आप फ़ाते खैबर हैं और आप मसलत का शिकार नहीं हो सकते कि रसूल अकरम अलैहिस्सलाम ने आपको अगर वसी बनाया था, आपने अगर आपके बारे में ये कह दिया था कि मेरे बाद अली खलीफा होंगे, तो ये बात मानने में नहीं आ सकती कि सैयदना अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु किसी मसलत का शिकार हो जाते। जब सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह उनके हाथ पे उन्होंने बैत कर ली, उनके मुशीर के तौर पे रहे। सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में हम देखते हैं कि सैयदना अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उनके मुशीर ख़ास रहे। आपका सैयदना फ़ारूक आज़म बेपनाह एहतराम किया करते थे। मुअर्रिख़ीन लिखते हैं कि जब भी कोई नया मामला आता था आप तब तक कोई फ़ैसला नहीं करते थे जब तक कि अहले बैत में से और बिलखुसूस सैयदना अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से आप मुशावरत ना कर लें। बेशुमार इस पे वाक़यात हैं और इस कदर इन दोनों की आपस में मोहब्बत थी कि जब फ़ारिस का मार्का जारी था और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ये कसद किया कि मैं ख़ुद उसमें शिरकत करता हूँ, तो रोकने वाले जनाब अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे। सैयदना अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर किस कदर सैयदना फ़ारूक आज़म को एतमाद था कि जब बैतुल मुक़द्दस की तरफ आप सफ़र करके जाते हैं, वहाँ पे आप मुज़ाकरात करने के लिए जब जाते हैं तो आप अपना नायब सैयदना अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को पीछे छोड़ के जाते हैं। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में जब फतूहात के ज़िमन में फतूहात के बाद जब बहुत ज़्यादा माल आता है तो आपने जब बड़े बड़े जो हिस्से निकाले, जब आपने तकसीम किया तो आपने जो सबसे ज़्यादा आम सहाबा किराम जो थे, यानी अज़वाज से हट के बात अगर की जाए तो आपने जो बहुत बड़े मुकाम पे सहाबा किराम थे उनको हम बदरी सहाबी कहते हैं, तो आपने हसन व हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हुमा का जो वजीफ़ा मुकर्रर किया था वो 5000 दिरहम एक यानी हसन का था और 5000 दिरहम ही सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का था। हालांकि आप दोनों जो शख्सियात थीं हसन व हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हुमा, ये बदर में शरीक नहीं हुए थे, लेकिन आपने इनका हिस्सा बदरी सहाबा जितना रखा। और जब एक बार आपके पास बहुत सारे गनाइम और फतूहात से चीज़ें आती हैं और लिबास नहीं बचता जो हसन व हुसैन को पूरा आ जाए, तो आपने हाकिम यमन को लिखा था कि एक बेहतरीन जो जोड़ा है वो हसन के लिए और एक बेहतरीन सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हुमा के लिए तैयार करके भेजा जाए, और जब तक उनको वो जोड़े दे नहीं दिए आप आराम और चैन से नहीं बैठे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से इस कदर मोहब्बत करते थे जनाब फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कि जब वो एक वाक़या हुआ कि सैयदना अली का
کوئی کیس آ گیا, کسی نے آ کے شکایت کی, تو آپ نے سائل کے ساتھ سیدنا علی المرتضیٰ کو بھی بٹھا دیا اور کہا یا ابو الحسن, اے ابو الحسن یہاں پہ بیٹھیے. سیدنا فاروق اعظم نے کچھ تیور اور چہرے کے جو اثرات تھے وہ بدلتے دیکھے, اور بعد میں جب دیکھا کہ جو کیس ہے, جو معاملہ تھا وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حق میں تھا, آپ نے فیصلہ کرنے کے بعد پوچھا حضرت علی سے کہ علی یہ بتائیے کیا میرا آپ کو سائل کے ساتھ بٹھانا ناگوار گزرا ہے؟ کہنے لگے بالکل بھی نہیں, ہاں مجھے یہ بات ضرور ہے کہ آپ نے مساوات نہیں کی, آپ نے اس سائل کا نام لے کے اس کو اتنی عزت نہیں دی, اور آپ نے مجھے ابو الحسن کہہ کے آپ نے مجھے عزت اور تکریم میری آپ نے کی ہے, آپ نے گویا کہ میری اتنی عزت نہیں کی. تو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ وہیں سے اٹھتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ ما ابقانی اللہ ارضن لیس فیہا ابو الحسن, اللہ مجھے ایسی سرزمین پہ باقی نہ رکھے جس میں ابو الحسن جیسے نہ ہوں. یعنی اس قدر وہ آپ کی خوبیوں کے معترف ہوتے تھے. کوئی بھی بڑے سے بڑا اجتہادی معاملہ ہوتا تھا, سیدنا علی المرتضیٰ آپ کے ساتھ ہوتے تھے. سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی ام کلثوم بنت علی رضی اللہ عنہا جو سیدہ فاطمہ کے بطن سے تھیں, ان کا رشتہ آپ کے لیے مانگا جاتا ہے. سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ پہلے تو یہ فرماتے ہیں کہ میں نے جعفر کے بیٹے میں سے کسی کو یہ رشتہ دینا ہے, اور جب سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے کہ میرا آقا کریم علیہ السلام سے سببی نسبت جو سبب کا جو رشتہ ہے وہ بھی ہے, اور میرا نسب کا رشتہ بھی ہے, یعنی قریش کی خاندان میں سے ہی بنو آپ کا جو تھا بنو عدی میں سے آپ تھے, تو فرمایا یہ دو رشتے تو میرے ہیں, میں چاہتا ہوں حضور کے خاندان سے میرا سسرالی رشتہ بھی بن جائے. چنانچہ سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوری طور پہ مان جاتے ہیں, اور 4000 درم کے عوض یہ حق مہر آپ کا ادا کیا جاتا ہے, اور آپ حضرت ام کلثوم حضرت عمر فاروق کی زوجہ بن جاتی ہیں. آپ دیکھیے جن کے ساتھ جیسے آج یہ ساری باتیں کی جاتی ہیں کہ جی آپس میں بڑی دشمنیاں تھیں, ذرا آپ تصور کیجئے کہ کیا کبھی کوئی دشمنوں کو اپنی بیٹیاں دیتا ہے؟ تو آپ نے اپنی بیٹی حضرت عمر فاروق کو دے دی, گویا کہ آپ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حضرت عمر فاروق داماد بھی لگتے ہیں. تو اس سے آپ دیکھیے کہ جب یہاں تک کہ جب سیدنا فاروق اعظم کی شہادت ہو جاتی ہے, اور پھر ان کا نکاح ام کلثوم کا اون بن جعفر سے ہو جاتا ہے, اور پھر جب ان کا انتقال ہوتا ہے تو حضرت حسن جو ان کے بھائی ہیں ام کلثوم رضی اللہ عنہا کے, وہ خود جنازہ نہیں پڑھاتے, عمر فاروق کے بیٹے کو کہتے ہیں کہ آپ اپنی والدہ محترمہ کا جنازہ پڑھائیں. آپ اس سے اندازہ کیجئے کہ کس قدر ان میں قربتیں تھیں. سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ہم دیکھتے ہیں کہ جب فتنہ آتا ہے تو حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما آپ کے پہرہ دینے والوں میں شامل ہیں. سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ جو بڑے شیوخ صحابہ تھے ان سے اس قدر محبت تھی کہ آپ نے اپنے ایک بیٹے کا نام ابو بکر رکھا, ایک کا نام عمر رکھا, ایک کا نام عثمان رکھا. حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اپنے ایک بیٹے کا نام ابو بکر رکھا. اور یہ چیزیں آج کیوں نہیں بتائی جاتی؟ آج یہ ہمارا کیوں ایک طریقہ بن چکا ہے کہ ہم نے صرف اختلافی باتیں کرنی ہیں, اور یہ کیوں نہیں بتایا جاتا کہ واقعہ کربلا میں ابو بکر بھی شہید ہوئے ہیں, واقعہ کربلا میں حضرت عثمان بھی شہید ہوئے ہیں, یعنی ابو بکر بن علی اور عثمان بن علی, اور حضرت حسن کے بیٹے ابو بکر بھی شہید ہوئے ہیں. یہ نام اس لیے نہیں بتائے جاتے کہ کہیں پہ ہمارے لوگ سن کے ابو بکر و عمر اور عثمان کو احترام نہ دینے لگ جائیں.